वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि बांग्लादेश में कोटा सिस्टम पर झड़पें, खून रेजी हो गई। झड़पों में अब तक 114 अफराद हलाक हो गए। हुकूमत ने मुजाहिरीन से निमटने के लिए फौज बुला ली। कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी पर गोली मारने का हुक्म दे दिया गया। ढाका में सड़कें सुनसान, इंटरनेट और मोबाइल सर्विस मुअत्तल है। मीडिया पर मुजाहिरों की कवरेज बंद कर दी गई। मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक नजरसानी दरख्वास्तें तातीलात के बाद मुकर्रर करने की मंजूरी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जज कमेटी के अक्सरियती फैसले को नाइंसाफी करार दिया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने मौक़िफ़ अपनाया। गर्मियों की छुट्टियों के बायस जज दस्तयाब नहीं। नजरसानी सिर्फ वही 13 जज सुन सकते हैं जिन्होंने फैसला दिया। चीफ जस्टिस ने फैसले से इख्तिलाफ करते हुए कहा, जजों के आराम और आसानी को नहीं, आइन को तरजीह देनी चाहिए। नजरसानी के लिए जरूरी हो तो छुट्टियां भी मनसूख होनी चाहिए। अगर फौरी नजरसानी दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर न किया गया तो नाइंसाफी होगी। नजरसानी दरख्वास्त को 1 हफ्ते बाद मुकर्रर किया जाना चाहिए। 15 रोज से पहले दरख्वास्तों को मुकर्रर ना करने पर यह गैर मौसर हो जाएंगी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का प्रैक्टिस प्रोसीजर कमेटी के इजलास में इख्तिलाफी नोट लिखा। 12 जुलाई के फैसले के खिलाफ 2 नजरसानी दरखास्तें दायर हुई। फैसला मुअत्तल न होने पर नाकाबिल तलाफी नुकसान का मौक़िफ़ भी अपनाया गया। जल्द समाअत की दरखास्त 14 रोज में मुकर्रर करना लाजिम है। आइन में दिए गए नजरसानी और जल्द समाअत के इख्तियार को गैर मौसर नहीं किया जा सकता। तफसीली फैसले का तयन खुद अक्सरियती जजेस ने करना है। तफसीली फैसले को जारी न होने की बुनियाद पर किसी को आईनी हक से महरूम नहीं किया जा सकता। 1 हफ्ता जस्टिस आयशा मलिक को बैरून मुल्क से वापस आने के लिए मुनासिब होगा। सड़क पर फिरते शख्स को कहा गया, आओ हम तुम्हें इंसाफ देंगे। मैं पूछता हूं, इस मुल्क के साथ जुल्म करने की जरूरत क्या है? सदर नून लीग नवाज शरीफ कहते हैं, फैसले देने वालों को अब भी सोचना होगा। हमने IMF को वापस भेज दिया था, बाद में कौन लाया सबको पता है। मुल्क के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा। तरक्की करता मुल्क गड्ढे में गिरा दिया। लाहौर में सोलर पैनल स्कीम जायजा इजलास से गुफ्तगू करते हुए नवाज शरीफ ने कहा, बिजली का बिल गरीब ही नहीं सबके लिए मुसीबत बन चुका है। अपने दौर में लोड शेडिंग खत्म की, बिजली के नर्ख कंट्रोल में रखे। 2017 तक मुल्क में बिजली के बिल कम और डॉलर का रेट नीचे था। 2018 से मुल्क को नजर लग गई और गरीब पिस कर रह गया। अवाम की परवाह करें, रिलीफ के लिए जो भी करना पड़ता है करें। मुल्क में नए इंतखाबात के लिए PTI KP असेंबली तहलील करने को तैयार है। सरबरा JUI मौलाना फजल रहमान ने बताया, JUI ने कामरान मुर्तजा की सरबराही में PTI से मुज़ाकरात के लिए कमेटी बना दी है। कमेटी PTI के साथ बाहिमी मुशावरत से हिकमत अमली तय करेगी। बानी PTI समेत सियासतदानों पर मुकदमात नहीं बनने चाहिए। मौलाना फजल रहमान ने तजवीज़ दी, पार्लिमानी और बल्दियाती इंतखाबात एक साथ होने चाहिए। निगरां सेटअप का भी तस्वुर खत्म किया जाए। मौलाना ने कहा, नून लीग और पीपल्स पार्टी को हुकूमत रास नहीं आ रही। बानी PTI कहते हैं, तहरीक अदम एतमाद समेत किसी मसले पर पीपल्स पार्टी से बात नहीं होगी। अडियाला जेल रावलपिंडी में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में बानी PTI ने कहा, पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई फर्क नहीं। पीपल्स पार्टी और नून लीग एक ही हैं। दोनों फॉर्म 47 की पैदावार हैं। बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, बैरिस्टर अली जफर को पूरे प्रोटोकॉल के साथ जेल ले जाया जाता था। बानी PTI की गिरफ्तारी के बाद अली जफर को 3 मरतबा कॉल की, उन्होंने नहीं सुनी। मैंने अपने लोगों से कहा, अली जफर को इतना प्रोटोकॉल मिलता है, अली जफर जेल में बानी PTI को एक मैट्रेस तक नहीं दिलवा सकते। बानी PTI अटक जेल में अपने बालों से कीड़े निकालते थे। जमीन पर कीड़े छोड़े गए, सोने के लिए चटाई भी नहीं दी गई। तर्जुमान PTI राउफ हसन कहते हैं, हर हफ्ते बानी से मिलता हूं, अपनी जात के बारे में कुछ नहीं बताते। बुशरा बीबी ने ये बातें बताई हैं तो बहुत अच्छा किया। देखेंगे हमारी लीगल टीम इस सिलसिले में क्या कर सकती है। बात उन्होंने की है कि जी जब उनके पास चटाई भी नहीं थी नीचे और उनको सोने की जगह नहीं मिली हुई थी, उनके पास कोई बाथरूम वगैरह भी नहीं था, शीशा शेव करने के तक वो भी नहीं था। उसके बाद उन्होंने कहा कि उनके बालों में नीचे कीड़े छोड़े हुए थे। बालों में कीड़े निकालते रहते। खान साहब ने कभी बात ही नहीं की अपनी जात के बारे में, वो बात नहीं करते। मैं उनको हर हफ्ते मिलता हूँ, कभी बात नहीं की उन्होंने। ये तो बातें हमें पता चल रही हैं ना। अगर बुशरा बीबी ने किया तो बहुत अच्छा किया, उन्होंने बात की है। हम डेफिनेटली इसको अब लीगल टीम को भी देंगे, खुद जाती तौर के ऊपर भी हम देखेंगे कि हम क्या स्टेप्स ले सकते हैं। वज़ीर आला KP ने गवर्नर फैसल करीम कुंडी को 1 अरब हर्जाने का नोटिस भेज दिया।
علی امین گنڈاپور نے فیصل کریم کنڈی کو ہتک عزت کا نوٹس بھجوایا. گورنر نے ٹی وی پروگرام میں کہا تھا ایپیکس کمیٹی میٹنگ میں علی امین گنڈاپور نے آپریشن عزم استحکام کے مسودے پر دستخط کیے تھے. علی امین گنڈاپور نے نوٹس میں گورنر سے بیان واپس لے کر معافی مانگنے کا مطالبہ کیا. معافی نہ مانگنے پر گورنر 1 ارب جرمانہ ادا کریں. حد تک وہاں ہوتی ہے جہاں عزت ہو. صوبائی حکومت بہت کمائی کر رہی ہے. نوٹس کو بھی کمائی کا ذریعہ بنا لیا ہوگا. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں علی امین گنڈاپور جب اندر بیٹھے ہوتے ہیں تو اچھے بچے ہوتے ہیں. جو باتیں باہر کرتے ہیں وہ اندر کیوں نہیں کرتے؟ عزت اس کی ہوتی ہے جس کی عزت ہوتی ہے. سنا ہے کہ بہت سی کمائی صوبائی حکومت کی ہو رہی ہے. یہ بھی ذریعہ انہوں نے شاید کمائی کا بنا لیا ہوگا. میں نے کہا تھا کہ شاید آپریشن شروع نہیں ہوا, اس پہ پی سی ہونی ہے. اگر ہوا ہے تو ہمارے جو چیف ایگزیکٹو آف دی پروونس ہیں انہوں نے ڈسینڈنگ نوٹ کیوں نہیں لکھا, انہوں نے واک آؤٹ کیوں نہیں کیا؟ جب وہ اندر بیٹھے ہوتے ہیں اتنے اچھے بچے ہوتے ہیں, باہر آتے ان کو احساس ہوتا ہے کہ میں اتنا اچھا بچہ کیوں, میں نے نوکری بھی کرنی ہے. یہ باتیں جو باہر کرتے ہیں وہ اندر کیوں نہیں کرتے؟ کراچی میں بارش ہوئی لیکن تھوڑی سی دیر کی بارش نے شہر کا حال بگاڑ دیا. سڑکوں شاہراہوں پر کئی فٹ پانی جمع ہونے سے لوگ سڑکوں پر خوار ہوتے رہے. گلستان جوہر جوہر میں تبدیل ہو گیا. علاقہ مکین پتھروں پر سے گزر کر گرتے پڑتے گزرنے پر مجبور ہیں. حادثوں میں 3 بچوں سمیت 4 افراد جان سے گئے. کراچی کے پوش ترین علاقے نارتھ ناظم آباد کا یہ حال ہوا ہے. بسم اللہ معافی, آپ دیکھیں کیا حال ہو رہا ہے. مجھ سے تو چلا بھی نہیں جا رہا, میں جاؤں کیسے؟ ہم پتھر سے چڑھ کے نہیں آ سکتے. ہم لوگ اسی طریقے سے ہی نکلتے ہیں, باقی تو گھر تک محدود ہو کے رہ گئے. انتظار کرتے کراچی والوں کے لیے برسات وبال جان بن گئی. گلستان جوہر کے بلاک 19 میں گٹر ابلنے سے علاقہ جوہر بن گیا. بچوں اور خواتین گندے پانی میں پتھروں پر سے گزرنے پر مجبور ہیں. اللہ معافی, آپ دیکھیں کیا حال ہو رہا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ بس بارش نہیں ہوئی, کچھ اور ہے. گٹر نالیاں بہ رہی ہیں. اللہ معافی, مجھ سے تو چلا بھی نہیں جا رہا, میں جاؤں کیسے؟ جب بارش ہوتی ہے تو اسی طرح کا ہی حال ہو جاتا ہے. یہاں پہ سارا پانی بھر جاتا ہے, گٹر کا پانی بھی بھر جاتا ہے. بھائی بارش ہو تو پہلے سے انتظام کرنا چاہیے نا, کہ یہ سب کچھ نہ نکلنا دوبارہ ہو گیا, آنا جانا مشکل ہو گیا ہے. ہم کیسے آئیں گے, کیسے جائیں گے, یہ تو سوچو. ہم پتھر سے چڑھ کے نہیں آ سکتے. ٹوٹی پھوٹی سڑک پر سنک ہول بھی نمودار ہو گیا. شہری کہتے ہیں بارش سے پہلے حکومت کو انتظامات کرنے چاہیے. انتظامیہ کی ناقص انتظام ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ گٹر لائن بیٹھ گئی ہے. پانی بری طریقے سے ابل رہا ہے اور یہاں تک کہ پانی کے ٹینکوں میں بھی یہ پانی جا چکا ہے. بھائی بہت برا ہے. شارع فیصل نرسری کی مارکیٹ میں جمع پانی انتظامیہ کو منہ چڑھاتا رہا. سب گندا پانی ہے سارا, بہت مشکل ہو رہی ہے آنے میں اور بہت ہی پریشانی ہو رہی ہے. بالکل مین مارکیٹ ہے اور جہاں پہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے تھوڑی سی بارش کی وجہ سے اتنا زیادہ پانی جمع ہو گیا ہے, تو اس کو گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے. سائٹ ایریا کی سڑکوں سے بھی پانی کی نکاسی نہ ہو سکی. میٹرو بل کوڑے دان میں بدل گیا. سیوریج کے پانی نے بلدیہ ٹاؤن کے پراچا چوک کو چوک کر دیا. سڑک پر کئی فٹ پانی جمع ہو گیا ہے جس کے نتیجے میں یہاں پر چلنے والے ٹریفک کو مشکلات کا سامنا ہے. KDA سے 5 اسٹار جانے والی سڑک دریا کا منظر پیش کرنے لگی. کراچی کے پوش ترین علاقے نارتھ ناظم آباد کا یہ حال ہوا ہے. یہ حال ہے. کریم آباد پر بائکیں ڈوب گئیں, بس اور رکشہ بھی پھنس گیا. سڑک اور فٹ پاتھ کا فرق ختم ہو گیا. گلبرگ بلاک 6 کے مکین برساتی پانی جمع ہونے سے گھروں میں محصور ہو گئے. گلشن اقبال یونیورسٹی روڈ, گرو مندر, لیاقت آباد میں بھی سڑکوں پر گاڑیاں پھنس گئیں. ایسا لگ رہا ہے جیسے 1 مہینے سے زیادہ بارش ہے اور جو ہے نا پانی ہے. کسی علاقے میں سڑک پر بارش کا پانی جمع نہیں, میئر کراچی کا دعویٰ. مرتضی وہاب نے بارش کے بعد شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. اولڈ سٹی ایریا, صدر, گرومندر, طارق روڈ, بہادر آباد اور دیگر علاقوں میں KMC افسروں کے ہمراہ پہنچے. میئر کراچی نے کہا بارش کا پانی سڑکوں پر موجود نہیں, نشیبی علاقوں سے بھی نکاسی کر دی گئی. مختلف علاقوں میں ہیوی مشینری موجود ہے, کسی انڈر پاس میں پانی جمع نہیں. ٹریفک رواں دواں ہے. عوام کے ٹھکرائے ہوئے لوگوں کا بلا وجہ تنقید کرنا وتیرہ بن چکا ہے. تعصب کا چشمہ اتاریں, سب اچھا نظر آئے گا. مزید خبریں اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعظم کی اسلام آباد میں ٹیکنالوجی پارک جلد مکمل کرنے کی ہدایت. شہباز شریف نے کہا پاکستان میں پہلا لیول 3 ڈیٹا سینٹر بھی بنے گا. پاکستان بھر سے طلبہ ورچوئل کلاسیں لیں گے. IT کی 10,000 نوکریاں یہاں سے نکلیں گی. پہلا جدید IT پارک ملک میں انقلابی حیثیت رکھے گا.
25 अरब रुपए की लागत से ये स्टेट ऑफ द आर्ट IT पार्क का ज़ेरे तामीर है। जनूबी कोरिया की हुकूमत ने तकरीबन 70 मिलियन से ज़ायद डॉलर कंट्रीब्यूट किए हैं। 120 दफातर होंगे, हजारों उनके कंपनी में कारकुन होंगे। वर्चुअल क्लासरूम्स का भी यहाँ पर बेहतरीन इंतजाम किया गया है। 10,000 IT रिलेटेड प्रोडक्टिव जॉब्स मिलेंगी। 250 रोजगार सेंटर्स पूरे मुल्क में वो बारज़ वजूद में आएंगे। चीफ मिनिस्टर सोलर पैनल फाइनेंसिंग स्कीम का लाहौर में टेस्ट रन शुरू। मुख्तलिफ मुकामात पर नस्ब सोलर पैनल सिस्टम की कारकर्दगी देखी जाएगी। सोलर ऐप के जरिए ऑनलाइन मॉनिटरिंग जारी। टेस्ट रन की कामयाबी के बाद 14 अगस्त से स्कीम लॉन्च कर दी जाएगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और सदर नून लीग नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में सोलर पैनल स्कीम पर ब्रीफिंग। पहले मरहले में 1 लाख से ज्यादा सोलर पैनल कुरानदाजी के जरिए दिए जाएंगे। मरियम नवाज कहती हैं, अवाम को रिलीफ देने के लिए जो कुछ करना पड़ा जरूर करेंगे। चाहती हूँ पंजाब के हर शहरी को बिजली के बिल में रिलीफ मिले। पंजाब वाहिद सूबा है जिसने 625 अरब रुपए का सरप्लस पेश करके लीड ली। मुल्क भर की ताजिर बिरादरी महंगी बिजली के खिलाफ बेफर गई। कराची, लाहौर और फैसलाबाद के ताजिर बोल पड़े। कहते हैं ताजिर बलवाई नहीं होते, पानी सर से गुजर जाए तो कुछ भी हो सकता है। 40 IPPs बचा लें या 24 करोड़ आवाम बचा लें। 2 साल में 25% सनतें बंद हो गईं। इतना कमाने के काबिल नहीं जितना टैक्स लगा दिया गया। 10,400 अरब का टैक्स लगाया है। FBR में 18,000 अरब की करप्शन होती है। जो बिजली 25 से 30 रुपए यूनिट मिलनी चाहिए उसके 60 रुपए दे रहे हैं। 40 IPPs बचा लें या 24 करोड़ आवाम। 240 मिलियन लोगों को बचा लें या 42 कंपनीज को बचा लें। जो बिजनेस कम्युनिटी होती है ये बलवाई नहीं होते। पानी हद से क्रॉस कर जाए बात कहीं पे भी जा सकती है। हम इतने पैसे कमाने के काबिल तो हों कि आपको इतना टैक्स दें। कितना आप दबाएंगे बिजनेस कम्युनिटी को? 25% 2 सालों में इंडस्ट्री बंद हो गई है। 10,400 अरब का आपने टैक्स लगाया हुआ है। 18,000 अरब की करप्शन है FBR के अंदर। तो बिजली हमें 25 से 30 रुपए में मिलनी चाहिए, उसकी जगह हम 60 रुपए दे रहे हैं। कीमत जो हम IPPs को दे रहे हैं वो पूरे 45,000 की दे रहे हैं। इतना बड़ा ये राज आज तक फाश कोई नहीं हुआ। आजाद कश्मीरियों का एहतजाज रंग लाया। 3 रुपए यूनिट के हिसाब से बिजली के बिल आ गए। बिल में सरचार्ज भी मुआफ किए गए हैं। बिजली बिल पर बकायाजात 12 किस्तों में वसूल किए जाएंगे। मई में हुकूमत और ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहिदा हुआ था जिसके मुताबिक बिजली की कीमत फी यूनिट 3 रुपए तय की गई थी। आजाद कश्मीर में तकरीबन 1 साल से बिजली के बिल जमा नहीं कराए जा रहे थे। महंगी बिजली के खिलाफ आजाद कश्मीर में शदीद एहतजाज किया गया था। इस अवाम सारे वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर बन्नू की सूरत हाल की खुद निगरानी कर रहे हैं। तर्जुमान KP हुकूमत बैरिस्टर सैफ कहते हैं वज़ीर आला ने शफ़ाफ तहक़ीक़ात के लिए कमीशन बनाने का भी ऐलान किया है जो शफ़ाफ और गैर जानिबदार तहक़ीक़ात करके रिपोर्ट पेश करेगा। खुदकुश हमले में फ़ौजी जवान और शहरी शहीद हुए थे। इस मकाम की हसास नोयत भी कल के नाखुशगवार वाक़ये की एक वजह बनी। मौजूदा दहशतगर्दी की लहर के पेश नज़र अवाम से इंतहाई एहतियात की दरख्वास्त है। बन्नू रैली में हलाकतों की गैर मुसद्दिका खबर पर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने गलती तस्लीम कर ली। HRCP ने कहा दहशतगर्दी के खात्मे के मुतालबे पर बन्नू के शहरियों के साथ है लेकिन फायरिंग से हलाकतों की खबर बिला तस्दीक शेयर नहीं करनी चाहिए थी। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान को गलती का एहसास और शदीद अफसोस है। दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार कहते हैं HRCP ने मुस्बत मिसाल कायम की। मोतबर इदारों को हसास मामलात में जिम्मेदारी का मुतालबा करना चाहिए। डेवलपमेंट और ये एक अच्छे इदारे की निशानी है कि अगर आप देखते हैं कि आपकी वजह से जो है रेपुटेशन डैमेज हो रही है और बेस्ड ऑन फॉल्स रिपोर्ट, तो मे बी नेक्स्ट टाइम जब भी कोई इस तरह की बात होती है तो दे शुड बी वेरी केयरफुल कि वो डाटा को ऑथेंटिकेट करके अपने सोर्सेज को कंफर्म करके दे शुड नॉट बिकम लाइक न्यूज चैनल या वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं के साथ ही वो शामिल हो गए। तो ये मेरे ख्याल में एक अच्छा स्टेप है कि उन्होंने गलती का एहसास किया और फिर इस पे अपोलोजाइज किया। पाकिस्तान को इंतकाम नहीं इस्तेहकाम की ज़रूरत है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान कहते हैं PTI पर पाबंदी लगाना आपके बस की बात नहीं। बानी PTI को बाहर निकालो फिर मुल्क आगे जाएगा और तरक्की करेगा।
پاکستان کو سیاسی انتقام کی نہیں، پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے. جتنی جلد اس بات کو سمجھ لو گے اتنے جلد پاکستان مضبوط ہوگا، یہاں استحکام آئے گا اور ملک آگے جائے گا. حاصل وصول یہ ہے عمران خان کو باہر نکالو. عمران خان صاحب نے ہمیشہ مذاکرات کو ویلکم کیا، لیکن آپ ہی بتائیے، ایک طرف آپ مذاکرات کی بات کریں اور ایک طرف میرے لیڈر عمران خان اور ہماری جماعت کی سینئر لیڈرشپ پہ آرٹیکل 6 اور پارٹی پہ پابندی کی بات کریں، بات کچھ جچتی نہیں ہے. شامی نے ثانیہ سے شادی کی خبروں کی تردید کر دی. کہا فیملی کے ساتھ خوش ہوں، میری بیٹی ہے، زندگی میں اور کیا چاہیے. کسی کی زندگی پر میم سوچ سمجھ کر بنانے چاہیے. محمد شمی کا نام ڈالو تو اس بیچ ایک خبر آتی ہے ثانیہ مرزا کو لے کر، بہت وائرل آتی ہے. اپنی فیملی کے ساتھ ہوں، خوش ہوں، بچی ہے اور لائف میں کیا چاہیے. فون کھولو تو اپنے فوٹو دکھتا ہے، اس میں کیا کریں گے. باتوں کے پہاڑ جب بناتے ہیں نا تو وہ غلط فہمیاں پیدا کرتی ہے. آپ کی مذاق کے لیے میمز ہوں گے وہ، لیکن کسی کی لائف سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، تو آپ کو بڑی سوچ سمجھ کر وہ میمز بنانے چاہیے. دوسرے کی ٹانگ کھینچنا یا دوسرے کو گڈھے میں دھکیلنا بڑا آسان ہے. شہر اولیاء ملتان میں بارش سے موسم سہانا ہو گیا، جس سے شہریوں کو چکن رول، سموسے اور جلیبی کھانے کا بہانہ مل گیا. دانیال اقبال کی رپورٹ. شہر اولیاء ملتان میں آج ابر کرم جم کر برسا، جس کے بعد گرمی کے ستائے ہوئے شہریوں نے سکھ کا سانس لیا اور سموسے، چکن رولز، پکوڑے اور جلیبی کی دکانوں کا رخ کر لیا. شہری کہتے ہیں کہ بارش کا موسم ہو اور سموسے نہ کھائیں، ایسا کیسے ممکن ہے. گھر والوں کی فرمائش کے اوپر سموسے، پکوڑے، آپ کو پتہ ہے کہ اس موسم میں یہ چیزیں بہت اچھی لگتی ہیں. بارش ہوئی، یہ موسم بہت اچھا ہے تو اس وجہ سے گھر بیٹھنے کو دل نہیں کرتا. بچے بھی کہتے ہیں جی آج ہمیں جو ہے گرم گرم سموسے ہوں، گلاب جامن ہو. موسم بڑا سہانا ہو گیا تو ہم نے کہا کیوں نہ ملتان کے جو گرم گرم سموسے کھائے جائیں، اس لیے میں آج آیا تھا سموسے لینے کے لیے. کچھ شہری دکان پر ہی سموسوں پر ہاتھ صاف کرتے دکھائی دیے، جبکہ کچھ شہری گھر والوں کے لیے سموسے، جلیبیاں پیک کروا کر لے جاتے دکھائی دیے. بارش کے بعد سموسے، پکوڑے، جلیبیاں اور چکن رولز کو خریدنے کے لیے گاہکوں کی بڑی تعداد کی وجہ سے دکانداروں کی بھی چاندی ہو جاتی ہے. کیمرہ مین عمران اسلم کے ساتھ دانیال اقبال، ARY نیوز، ملتان. سوات اپنے قدرتی حسن کے ساتھ پھلوں کی وجہ سے بھی شہرت رکھتا ہے. یہاں پیدا ہونے والے آڑو دنیا بھر میں مقبول ہیں. اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں شہزاد عالم. ذائقے کا جادو جگاتے سوات کے لذیذ آڑو پک کر تیار، صحت کے لیے مفید اور کھانے میں لذیذ. سوات کے آڑو اپنا شہرت رکھتے ہیں. مقامی لوگ اور دیگر علاقوں سے آنے والے سیاح یہاں کے آڑو کے دل دادا ہے. لاہور میں یہ ورائٹیز نہیں ہے، آڑو ہوتا بھی ہے تو وہ اتنا زیادہ اس کا فلیور اتنا اچھا نہیں ہوتا. بہت شوق تھا ہم تو خود سے دیکھنے کا، ورائٹیز دیکھنے کا ڈفرینٹ، اور بہت ساری ورائٹیز دیکھنے کو ملی ہے یہاں سے. ہم اسپیشلی لاہور سے ٹریول کر کے آئے ہیں. سوات میں پیدا ہونے والے لذیذ آڑو جہاں پاکستان میں بہت پسند کیا جاتا ہے تو وہی یہ آڑو دنیا کے کئی ممالک میں بھی بھیجے جاتے ہیں. سوات کے میوے مطلب پل، آلوچھا، مختلف جو باغات ہیں وہاں جا کے وزٹ کر کے جو ہے نا مختلف پل لے کے جاتے ہیں. سوات میں آڑو کا موسم مئی میں شروع ہو کر ستمبر تک رہتا ہے، جس میں 9 قسم کے آڑو پیدا ہوتے ہیں. ماہرین کے مطابق سوات کی آب و ہوا آڑو کے لیے نہایت موزون ہے اور یہی وجہ ہے کہ سوات کی سرزمین ملک کے 60% سے زیادہ آڑو پیدا کرتی ہے. کیمرامین کامران کامی کے ساتھ شہزاد عالم، ARY نیوز سوات. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبر یہ ہے کہ راولپنڈی میں سیلابی صورتحال کا الرٹ سسٹم چوری ہو گیا. جدید سسٹم جاپان نے تحفے کے طور پر دیا تھا. چور تالے توڑ کر بیٹریاں، سولر پلیٹس، کاپر کیبلز، بورڈ اور باکس لے اڑے. چوری کا واقعہ 18 اور 19 جولائی کی درمیانی شب پیش آیا. الرٹ سسٹم نالا لئی میں کٹاریاں کے مقام پر نصب تھا. کراچی میں بارش، گرو مندر سے نمائش تک چند روز پہلے بننے والی سڑک کو بحال لی گئی. شہری کہتے ہیں چند بوندوں نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا ہے. اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں نمائندہ ARY نیوز چاند نواب. موجود ہوں، یہ گرو مندر کا علاقہ ہے. تھوڑی سی بارش ہوئی ہے. اس روڈ کا دیکھا جاتا ہے، یہ سڑک ابھی بنائی تھی جو گرو مندر سے صدر کی طرف جاتی ہے. بارش کا پانی کھڑا ہوا ہے یہاں سے اور سیوریج کا نظام بھی چوک ہو کر رہ گیا یہاں سے. میں خود پانی میں جا کے آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ یہ پانی کتنا یہاں پانی جمع ہے اور یہ پورے حد تک نگاہ جہاں تک جا رہی ہے. کیمرہ مین ندیم رشید دکھا سکے کہ
पानी भरा हुआ है। मेन रोड है ये, पूरा कराची से जुड़ा हुआ है। थोड़ी सी बारिश में ये हुकूमती पोल खुल गई है, नाकिस कारकर्दगी है पूरी हमारी सिंध हुकूमत की। शहर के हालात ऐसे हैं, थोड़ी सी बारिश हुई है, जगह जगह पानी भरा हुआ है, गटर का निजाम धर्म भरम हुआ है। लेडीज का साथ है, अभी देखे ना, अभी आगे बंदा गिर गया पानी में। थोड़ी सी बारिश में शहर कायद का ये हाल है। अगर अल्लाह ताला ने पूरे शहर में मुसलसल बारिश कर दी, घंटा 2 घंटा, तो क्या हाल होगा शहर का। जी, बाउंड्री पर बैठकर डिविलियर्स की इनिंग्स देखने से इंटरव्यू देने तक का सफर। बाबर आजम ने मिस्टर 360 के यूट्यूब चैनल पर कहा, आपको देखकर क्रिकेट शुरू की, आप जैसा ही बनना चाहता था। हमेशा कोहली, रूट और विलियमसन से सीखने की कोशिश करता हूं। डिविलियर्स बोले, मेरी और आपकी कहानी एक जैसी है। आपके वालिद की तरह मेरी वालिदा ने हमेशा बहुत सपोर्ट किया। Azam, go is Shomei Kusha Madid. Thank you. It's good. It's fine. When I'm starting to play tennis ball and table cricket, my father is sporting. In the week, I play 3 matches. My father is take me to the match. We had a very similar upbringing. My mom sacrificed a lot. And I also played with the table, the PSL. I remember facing some of the best bowling I've ever faced throughout the tournament. You are my idol. Always. I respect you. I follow you. When I'm start cricket, I always watching your videos. Always talking like Kane, Root, Virat. Always I'm talking because I'm learn how he is thinking. इस बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए ARY न्यूज़।